मजीद चढ़ गया था। परिहान बेड पर लेटी नहीं थी, उससे दूर सोफे पर सो गई थी। वो जब उठी तो भूख की शिद्दत महसूस हुई। जबकि पिछली बातें याद आईं तो एक बार फिर गुस्सा आने लगा। उसके पास अब ऐसे जज्बे नहीं थे कि वो किसी के साथ कोई रिश्ता बना सकती। सारे जज्बे सर्द पड़ चुके थे। अब पीछे सिर्फ नफरत रह गई थी, वो जो दुनिया के हर मर्द से करती थी। और शहरोज तो सरे फहरिस्त था। उसकी हर मुमकिन तरीके से वो उसे तकलीफ देकर उसे तलाक ले लेगी। दिमाग ने ये बात सोच ली थी। वो फ्रेश हुई और बाहर आई तो अब भी वो वैसे ही पड़ा था। परिहान उसके पास पहुंची और उसके मुंह पर से तकिया खींचा तो सुर्ख मगर खूबसूरत चेहरा देखकर वो चंद पल रुक गई। वो बिलाशुबा बहुत खूबसूरत मर्द था, मगर उसे उसकी तारीफ नहीं करनी थी। वो तो उससे शदीद नफरत करती थी। उसने उसको हाथ लगाना चाहा तो निगाह अपनी चोट पर चली गई। खून जम गया था और पानी से उसने धो लिया था। उसे इन जख्मों की परवाह नहीं थी। रूह पर हर रोज एक नया जख्म लगता था। वो कौन सा कोई देखने आता था वो जो ये परवाह करती। उसके हाथ पर अब तक कोई पट्टी नहीं बंधी। उसने शहरोज को झंझोड़ दिया। अच्छे से शहरोज से आंखें खोल कर उसको देखा। परिहान को महसूस हो गया उसे बुखार है, जिसकी वजह से वो ऐसे हुआ है, मगर उसे परवाह नहीं थी। वो भी डांस कर कर के बुखार में मुब्तला हो जाती थी। तब कौन आता था? फिर भी उसे अपना वजूद घसीट कर एक बार फिर डांस करना पड़ता था। भले वो बेहोश हो ये नहीं, भले जख्म उसको जिंदा छोड़े या नहीं। नगीन बाई ने उसे अंदर जहर भर दिए थे। उसको इतना सख्त कर दिया था कि इखलाक नाम की कोई चीज अब उसमें बाकी नहीं रही थी। शहरोज ने दोबारा आंखें बंद कर ली। क्या प्रॉब्लम है आपके साथ? मुझे भूख लग रही है, कुछ ऑर्डर करें, वो बोली। लहजा सख्त था, कड़वा था। शहरोज उस वक्त बुखार में मुस्कुराया। प्यार से भी कह सकती हो। वो जरा हिम्मत करके बोला, हालांकि हिम्मत थी नहीं। कौन सा प्यार? वो खाने को दौड़ी। ओके रिलैक्स, क्या तुम मुझे पानी दे सकती हो? वो बोला कि गला सूख रहा था। नहीं, खुद उठकर पिए। उसने मुंह ही मोड़ लिया। शहरोज उसे यूं ही देखता रहा। मैं तुम्हारा टीचर भी रहा हूँ, यही लिहाज कर लिया करो। वो बोला, आपने तो मुझे तवाइफ ही समझा था। मुझे कौन सा स्टूडेंट की हैसियत दी थी आपने? एकदम हाथ खींचने पर वो सीधा शहरियात पर जा गिरी। तवाइफ कहना जरूरी है? क्यों कोशिश कर रही हो मुझे तकलीफ देने की? देखो कितना बुखार है मुझे। बीवियां इस बात पर परेशान हो जाती हैं कि न जाने उनके शोहर को क्या हो गया है। एक तुम हो बेहिस। वो बोला तो गर्म सांसें परिहान के चेहरे पर पड़ने लगी। उसने उठने की हर मुमकिन कोशिश की। मेरी तरफ से जहन्नुम में जाए। शोहर शोहर, एक शोहर बीवी को बेचता नहीं। और मैं कहती हूँ गधी हैं वो औरतें जो शोहर को कुछ होने पर हलकान होती हैं। जब आखिर में बिक ही आपका अपना आप जाता है तो कैसा शोहर? वो जैसे चीख रही थी। शहरोज उसे सुन रहा था। तुम एक दिलचस्प किताब हो, मैं तुम्हें रोज तफसील से पढ़ना चाहता हूँ। वो उसके चेहरे की नकूश देखता खमार ज़दा लहजे में बोला। परिहान ने उसका हाथ झटक दिया। जिस दिन मुझे मौका मिला मैं चली जाऊंगी, फिर आराम से अपनी मोहब्बत के जनाजे पर बैठ जाइएगा। वो नफरत से बोली। शहरोज मुस्कुरा दिया। जनाजे माशूक के उठते हैं, महबूब तो लंबी जिंदगी लिखवा कर लाते हैं। वो झुका और तपता हुआ लम्स उसके बाल पर छोड़ा, जिसके लिए काफी देर से बेचैन हो रहा था। परिहान ने जोर से उसको झटका। शहरोज वो दांत पीस कर उसकी तरफ देखने लगी। परिहान वो लू देती नजरों से उसे देखने लगा। दूर हटे मुझसे, वो चिल्लाई और शहरोज दूर हो गया। काश वो बिल्कुल ठीक होता तो शायद उसके लिए परिहान को संभालना मुश्किल न होता। परिहान ने उसकी जानिब देखा जो मुस्कुरा रहा था। निकाह है आज आपका, वो बोली। लबों पर परिहान की मुस्कान थी। शहरोज ने बालों में हाथ फेरा। इस लड़की से किस किस्म की नरमी की उम्मीद नहीं थी। तभी उसने अपनी तबीयत को खुद ही बेहतर करने की कोशिश की। हाँ है, वो बोल गया। अच्छी बात है, तो कब जाएंगे दूल्हे साहब? वो तंजिया नजरों से उसे देखने लगी। तुम कहो तो तुम्हारे पास से हिलूं भी नहीं, वो बोला। लहजे में शरारत से बोला। और मैं आपको क्यों बोलूंगी? मुझे कैद करने की जरूरत नहीं है, काट दे मुझे। वो अब बिगड़ कर बोली। उफ, उसने तसव्वुर भी नहीं किया था इतनी नखरीली लड़की पर उसका दिल आएगा। मंशा तो कहीं से भी नखरीली नहीं थी। हाँ, बाज़ औक़ात गुस्सा कर लेती थी, मगर परिहान पर बदतहजीबी के रिकॉर्ड टूटे थे। मगर दिल जिस पर आ जाए तो बस दिल ही सुनी जाती है। ओके, एक शर्त पर ये कार्ड तुम्हारा।
اس نے کارڈ نکالا، آگے کرتا اور پریہان جھپتی کے لبوں پہ دبا لیا۔ پریہان دور ہٹ گئی۔ وہ ہنس دیا اور شاید کچھ اور سمجھی تھی، غصے اور نفرت سے اسے کھو رہی تھی، جبکہ شہروز کی فی الحال اسے ایسی کوئی ڈیمانڈ نہیں تھی۔ تم میرے ساتھ ناشتہ کرو گی ایک اچھی لڑکی کی طرح، اور مجھے دوائی دو گی ایک اچھی بیوی کی طرح، پھر تم مجھ سے یہ بتاؤ گی کہ تمہیں کہاں جانا چاہتی ہو ایک فرما بردار بیوی کی طرح، پھر میں تمہیں یہ کارڈ دے دوں گا اور میں آپ کا قتل کر دوں گی ایک قاتل کی طرح۔ وہ بگڑی۔ شہروز کو بالکل اس بمباری کا یقین تھا۔ یار میں پریشان ہوگا، تم دوبارہ اس کوٹھے پر چلی گئی، وہ تمہیں نقصان پہنچائے گی۔ وہ فکر مندی سے بولا، نہیں جاؤں گی وہاں۔ اس نے یقین دلانا چاہا، پھر کہاں جانا ہے؟ کہیں نہیں۔ وہ ناگواری سے بول کر اٹھ گئی۔ شہروز اس پر پابندیاں نہیں لگانا چاہتا تھا، مگر وہ انسیکیورٹی فیل کر رہا تھا۔ وہ ایسے کیسے اسے اجازت دے دیتا، جبکہ نگین کا اسے اندازہ تھا وہ کوئی نہ کوئی کام ایسا کرے گی۔ شہروز یہ بھی جانتا تھا وہ ہزاروں پابندیوں میں سے نکلی ہے، پھر بھی وہ بول گیا تھا، اوکے لے لو۔ وہ ہار گیا تھا اور اس کی طرف کارڈ بڑھا گیا۔ اب بھی کیوں دیا؟ وہ منہ بنائے بولی، پریہان تم اب میری بیوی ہو، تمہیں اپنا خیال میرے لیے رکھنا ہے، اور تم جانتی ہو نگین اچھی عورت نہیں، بہت سالوں سے اس کے ساتھ تھی، میں جانتی ہوں وہ کب کیا کرے گی۔ پریہان نے سر جھٹکا، اتنا جانتی ہوتی تو وہاں نہیں ہوتی۔ شہروز اٹھا۔ پریہان نے اس کی طرف دیکھا، جی میں تو آیا بہت کچھ سنا دے، مگر زبان پر لفظ نہیں آئے۔ کارڈ اس کے ہاتھ سے چھین کر وہ بیٹھ گئی۔ پہلے ناشتہ کریں گے؟ اوکے۔ یہ مجھ سے ایسے بات مت کریں۔ وہ چیخی۔ یار تم چیختی کیوں ہو اتنا؟ وہ صوفے پر بیٹھی تھی کہ شہروز سامنے کھڑا تھا، اتنی سی تھی اور غصے سے کیسے بھری رہتی تھی۔ اس کا چہرہ پکڑ کر بولا۔ پریہان نے ہاتھ جھٹک دیے۔ اف، ایک تو تمہارے نخرے۔ شہروز مسکرا دیا اور اس کا گال تھپ تھپا کر وہاں سے چلا گیا۔ پریہان کے لیے یہ سب ناگوار تھا، وہ کبھی ان چیزوں کی عادی نہیں تھی، اور ایک مرد کیسے اتنا اچھا ہو سکتا ہے؟ کبھی نہیں ہو سکتا۔ ایک دن یہ شخص اسے چھوڑ دے گا۔ وہ کارٹ کو گھورتی رہی یہاں تک کہ شہروز واپس آ گیا۔ منہ ہاتھ دھو کر فریش محسوس کر رہا تھا۔ اس نے ناشتہ آرڈر کر دیا تھا، ناشتہ بھی آ گیا۔ پریہان خاموشی سے ناشتہ کیے جا رہی تھی، بنا اس کی طرف دیکھے، جبکہ وہ بیٹھا مسکرا کر اسے دیکھ رہا تھا۔ پریہان نے بالآخر نوالا پلیٹ میں پٹک دیا۔ اس کے ہاتھ اور غصے کے سبب پلیٹ میں چمچوں کا اور کانچ کے برتنوں سے ارتعاش پیدا ہوا۔ شہروز نے نگاہ پھیر لی، البتہ مزہ بھی آیا تھا۔ مجھے یہاں سے بھاگنے میں وقت نہیں لگے گا، وہ دھمکی دینے لگی۔ آئی ایم سوری۔ وہ تو ہار ماننے پر بیٹھا تھا۔ پریہان نے احسان کیا اور دوبارہ کھانے لگی۔ وہ کھا کر اٹھ گئی، جبکہ شہروز نے بھی کھانا کھا لیا تھوڑا، مگر اسے سب سے پہلے اپنا بخار اتارنا تھا۔ تبھی اس نے دوائی لی اور وقت دیکھا، اسے گھر جانا چاہیے تھا۔ تبھی وہ پریہان کے واپس آنے کا انتظار کرنے لگا۔ وہ جیسے ہی آئی وہ مسکرا دیا، تم یہاں میرا ویٹ کرنا، میں شام تک آ جاؤں گا اور نکاح نہیں کروں گا۔ وہ اسے بتا رہا تھا، جبکہ بتائے ہوئے اسے کافی نزدیک آ گیا تھا۔ پریہان ناگواری سے پیچھے قدم لے گئی، بولی کچھ نہیں، پلیز پریہان یہاں سے کہیں مت بھاگنا۔ وہ اس کے ہاتھ پکڑتا بولا کہ اسے زخم پر نگاہ گئی۔ کہیں نہیں جا رہی میں۔ اس نے اپنی بات پر دانت بھینچ کر زور دیا۔ اوکے آئی بلیو یو۔ وہ بولا، تمہیں بینڈیج کرنی چاہیے۔ وہ بولا، جبکہ پریہان نے سر جھٹکا، جب میں کر رہی تھی تب شاید آپ نے کرنی نہیں دی۔ وہ اب اس کی پرواہ نہ کریں، اپنے نکاح کو سنبھالیں جا کر۔ وہ ہاتھ کھینچتی ہوئی بولی، تب تم میری بیوی نہیں تھی۔ وہ اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بولا، جبکہ پریہان کو اس کی آنکھوں میں جوش مارتا محبت کا سمندر بالکل متاثر نہیں کر سکا۔ وہ یوں ہی کھڑی رہی۔ شہروز گہری سانسیں بھر کر وہاں سے اسے ایک نظر مسکرا کر دیکھ کر چلا گیا، جبکہ پریہان نے غصے سے پھر سے واس اٹھا کر زمین پر دے مارا۔ میری قسمت صرف مجھے مارنا چاہتی ہے۔ آنکھوں میں بڑے بڑے آنسو لیے وہ اشتعال میں تھی۔ شہروز واپس لوٹا تو گھر سج چکا تھا۔ ایک پل کو شرمندگی ہوئی، محبت کے پنجے بھی ہمیشہ غلط وقت پر دل میں گرتے ہیں۔ وہ اندر آ گیا۔ بخار کی حرارت دوائی لینے سے کم ہوئی تھی۔ اس کی جانب سب نے دیکھا اور اسے جیسے ہاتھوں ہاتھ لے لیا گیا۔ کیسے ہو تم؟ ساری رات کہاں تھے؟ یہ کون سا طریقہ ہے بھلا شہروز گھر سے غائب ہونے کا؟ اس کی ماں نے فکر مندی سے بولی، مجھے آپ سے بات کرنی ہے۔ ان کے ہاتھ تھام کر کہنے لگا، اچھا تم ناشتہ کرو پہلے سکون سے۔ وہ بولی تو وہ بیٹھ گیا۔ وہ بات کرنا چاہتا تھا مگر وقت نہیں مل پایا۔
मेहमानों से घर भरा हुआ था, उन्हें कभी कोई बुला लेता तो कभी और। इसी तरह फिर से शहरोज ने नाश्ता भी छोड़ दिया, चिढ़कर कमरे में चला गया और उसके बुला लेने पर भी वो नहीं आ सकी। उसे समझ नहीं आया था कि वो कैसे बात करे और ये बताए कि वो तवाइफ थी, मगर अब तो नहीं है, अब वो उसकी बीवी है और उसे अपनी ही दलील बहुत भोकस से लगी। कोई वजन नहीं था उसकी अपनी ही बात में। दवाई की गनुदगी न जाने उस पर कैसे चढ़ गई कि जब उसकी माँ वहाँ उसके कमरे में बात करने आई तब तक वो सो चुका था। उन्होंने भी उसका ख्याल करते हुए उसे नहीं उठाया। वो ऐसी गहरी नींद सोया कि शाम हो गई। वो अदील को झिंझोड़ने पर उठा जो कज़नों के साथ था। सब कह के कमरे में गूंज रहे थे, ये है दूल्हा साहब के हाल। एक बोला, वक्त क्या हुआ है? वो परेशान हुआ। अपनी उसने बेफिक्री पर ज्यादा नहीं, बस निकाह हो रहा है, अदील ने जवाब दिया। सब तैयार हैं, बस दूल्हा तैयार नहीं। दूसरे कजन्स ने कहका लगाया तो शहरोज एकदम उठा। क्या मतलब है? वो वक्त देख रहा था और उसने सर थाम लिया। अदील, अम्मी को भेजो, मुझे बात करनी है, उसने कहा। ओहो, अम्मी से बाद में बात कर लेना, अभी तो मौलवी साहब इंतजार में सूख रहे हैं, बाहर चलें, उसने कहा। अदील, मैंने कहा अम्मी को भेजो, वो गुस्से से बोला तो अदील संजीदा सा हो गया। जी कहकर बाहर निकला। शहरोज ने खिड़की से बाहर का नज़ारा देखा। बाहर रात उतर आई थी, लॉन की लाइट्स जगमगा रही थी और मेहमान शायद उसी के इंतजार में बैठे थे।